बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि पाकिस्तान के बाद अमेरिका के अंदर नमक हरामों को किक आउट कर दिया गया है। जी हाँ नाज़रीन, अमरीकी जो इंतज़ामिया है उन्होंने फौरी तौर पर अमेरिका को छोड़ने के अहकामात दे दिए हैं। अमेरिका पहुंचने वाले ये कौन कौन से कितने लोग मुतासर होंगे, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, सरहद पार जो फ़िज़ाई हमला है उसकी तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। आखिर क्या इंटेलिजेंस इत्तलात और क्या क्या चीज़ें सामने आई हैं, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इसके बाद नाज़रीन, जो पाक अफ़गान बॉर्डर है उसके ऊपर सूरत हाल ज़रा कशीदा है, वहाँ पे क्या अपडेट्स हैं ये भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी के खिलाफ एक फैसला कुन जंग लड़ रहा है और दहशत गर्दों के ऊपर एक फैसला कुन हमला जारी है। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन इसलिए भी है क्योंकि तमाम तर दहशतगर्द ग्रुप जो हैं वो एक ही जगह से ऑपरेट किए जा रहे हैं, एक ही जगह से उनको असलाह और गोला बारूद दिया जा रहा है। यानी ये नहीं है कि वो मुख्तलिफ नामों से काम कर रहे हैं तो उनका कोई मकसद और है या कोई उनका पीछे हैंडलर अलग अलग है। सबका हैंडलर एक ही अफगान तालिबान है और सब जो है वो इस वक्त वहाँ पे मौजूद है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो हालिया दिनों के दौरान होने वाले हमले और जो पकड़े जाने वाले इनके दहशतगर्द कमांडर हैं उनसे जो इंकिशाफात सामने आ रहे हैं उससे ये पता चल रहा है कि एक लंबी चौड़ी प्लानिंग पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए की गई है। लेकिन अब जो हमारे पास ताज़ा तरीन इत्तलात आ रही हैं वो ये हैं कि अफवाज पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह जो खैबर पख्तूनख्वा का इलाका है वहाँ पे बहुत बड़े पैमाने पे ऑपरेशन शुरू कर दिए हैं। और जो अली मीन गंडापुर कहते थे जी यहाँ पे 9 से लेकर 12,000 तक जो दहशतगर्द हैं वो मौजूद हैं यहाँ पे, वो यहाँ पे दाखिल हो चुके हैं, वो गुड तालिबान है। तो उनका भी नाज़रीन सफाया शुरू हो चुका है। ये गुड बैड वाला कॉन्सेप्ट ही ख़त्म करना है और अब जो है वो हर किसी को निशान इबरत बनाना पड़ेगा। इसके बाद नाज़रीन, आपको ये पता चले कल रात भी मैंने आपको बताया कि एक बड़ा हमला किया गया और उसमें दहशतगर्दों की बड़ी तादाद मारी गई है। आज नाज़रीन, पाकिस्तान बहुत बड़ी तादाद में जो अफ़गान महाजरीन हैं उनको वापस भेज रहा है। आज भी बड़ी तादाद वापस गई है और तकरीबन जून तक ये 30 के तकरीबन 30 से 35 लाख बंदा जो है इसको सरहद पार भेजना पाकिस्तान ने। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कुछ लोग ये कह रहे थे जी कि अमेरिका के अंदर जो लोग जो अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर रुकवाए हुए थे, यानी जो नाटो अफवाज के साथ काम करते रहे, यानी अपने ही लोगों से गद्दारी करते रहे, तो अब वो पाकिस्तान में थे और अमेरिका और बरतानिया ने उन्हें कहा था कि पाकिस्तान को कहा था जी कि इन्हें यहाँ पे रखें, हम इन्हें ले जाएंगे। लेकिन अब उन्होंने न सिर्फ उनको जवाब दिया बल्कि उन्हें कहा जी कि आप चाहे जो है वो जहाँ मर्जी जाएँ, मतलब दूसरे लफ्ज़ों में पंजाबी के अल्फाज के दिख हसमा खाओ। तो पाकिस्तान जो है उनको भी वापस भेज रहा है। अब दूसरी जानिब नाज़रीन, जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने फौरी तौर पर तमाम तर अफ़गानियों को निकल जाने के अहकाम दे दिए। क्या नाज़रीन, ये बहुत बड़ी अपडेट है। आपको याद होगा कि अभी जो अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी ज़ल्मे खलीलज़ाद जब अफ़गानिस्तान के अंदर आया है तो अफ़गानिस्तान में आते ही उसने कुछ जंगी कैदी छुड़वाए। उसके बाद सिराजुद्दीन हक्कानी को उसके ऊपर जो 10 करोड़ का इनाम रखा हुआ था उसके सर की कीमत उसको हटाया और उसके बाद इन्होंने कहा जी देखो अब अमेरिका जो है वो डायरेक्ट हो गया है, अमेरिका जो है वो तो अब तालिबान के साथ तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने जा रहा है। अब देखें वो तो हमारे साथ नेगोशिएशन कर रहा है, वो तो हमारे तमाम मुतालबात मान रहा है। अब नाज़रीन, जो आर्जी हैसियत थी वहाँ पे अमेरिका के अंदर, यानी आप छोड़ें जो कह रहे थे ना कि अमेरिका से अब अफगान तालिबान जो है उनको बगराम एयरबेस दे के पाकिस्तान के ऊपर दबाव डलवाएंगे जी के जो अफगान महाजरीन उन्हें वापस ना भेजा जाए। लेकिन नाज़रीन, अब अमेरिका जो है वो खुद इसी काम में लगा हुआ और उसने कहा है कि तकरीबन 15,000 के करीब जो आर्जी जिनको रिहाइश वहाँ पे दी गई थी उनकी वो स्टेटस उनका जो है वो आर्जी रिहाइश का ख़त्म कर दिया गया है और उन्होंने फौरी तौर पर कहा है कि अमेरिका को छोड़ दें। नाज़रीन, जून तक इनको फौरी तौर पे अमेरिका को छोड़ जाने के लिए कहा गया और कहा गया है कि अगर इन्होंने ना छोड़ा तो इनको गिरफ्तार किया जाएगा और गिरफ्तार करके इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अंजाम दी जाएगी और इन्हें डिपोर्ट किया जाएगा। तो नाज़रीन, ये जहाँ भी जाते हैं, चाहे ये पढ़े लिखे हैं, चाहे अनपढ़ हैं या जिस भी तरह के ये लोग हैं,
انہوں نے اپنا آپ اپنی نیچر ضرور دکھانی ہوتی ہے۔ اب حالیہ دنوں میں جس طرح سے آپ کو بتایا کہ یورپی ممالک کے اندر کچھ افغانستان سے تعلق رکھنے والے لوگ دھمکیاں دیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ ہم گوروں کو مار دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، تو آپ نے وہاں پہ کیا کرنا ہے؟ ابھی تو وہ آپ کے ساتھ کرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین، کیمرون کے اندر تقریباً 7,900 افغان جو عارضی طور پہ جن کو اسٹیٹس دیا گیا تھا رہائش کا، ان کو ناظرین نکال دیا گیا ہے، اور باقی جو ہے وہ 15,000 اوورآل امریکہ سے ان تمام افغانیوں کو کہا ہے کہ چلو جی اب کک آؤٹ ہو، اور ابھی مزید آپ کو امریکہ میں برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو ناظرین، اس سے ایک تو یہ میسج دیا گیا ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے کہ جس طرح سے انہوں نے کہا تھا کہ یہ افغان ہمارے لیے خطرہ ہیں، تو اسی چیز کو آگے لے کر چلتے ہوئے انہوں نے اس پر یہ عملی اقدام بھی اٹھا دیا ہے کہ افغان جو نمک حرام وہاں پہ موجود ہیں، یہ ناظرین سارے کے سارے آپ کو پتا ہے جو وہاں پہ 15,000 بندے ہیں، یہ سارے پاکستان سے گئے، یعنی امریکہ کے ان کے ساتھ تعلقات نہیں تھے، تو پاکستان سے یہ لوگ گئے ہیں امریکہ کے اندر، اور پاکستانی ایمبیسی کے تھرو جو ہے وہ ان کے سارے معاملات چلتے رہے۔ لیکن نمک حرامی کی انتہا دیکھیں کہ پاکستانی پرچم کی بے حرمتی کرنا، اس کے بعد پاکستان کے خلاف بکواس بازی کرنا، جاتے ہوئے پاکستان کے خلاف نعرے لگانا، تو یہ ان کی اپنی سرشت ہے، ان کی اپنی جبلت ہے جو کہ ہمیشہ سے ایسی ہے، اور انہوں نے ایسا ہی رہنا ہے۔ اور اب ناظرین چلیں، پاکستان نے تو واپس بھیجا، اب ایران جو ہے آپ کو پتا ہے انہوں نے ان کو مکمل طور پہ بین کر دیا ہے، اور اس کے بعد جو وہاں پہ داخل ہوئے تھے ناظرین ان کے خلاف انہوں نے بڑی کارروائی کی، اور جو داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے ان میں بڑی تعداد ماری گئی، لیکن مجال ہے کہ افغانی جو ہیں وہ ان کے بارے میں ایک بھی لفظ بولیں آ جا کے، چونکہ ان کے سہولت کار یہاں پہ بڑی تعداد میں ہیں، اسی وجہ سے وہ اپنے ان سہولت کاروں کے بلبوتے پہ پاکستان کو دھمکیاں لگا رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہم پاکستان میں یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ ان کے سہولت کار نہ ہوں ناظرین تو ان کی کیا مجال ہے، ان کی کیا اوقات ہے، حیثیت کیا ہے کہ ایک ایٹمی ملک کے خلاف یہ اس طرح کی بکواس بازی کریں۔ بہرحال ناظرین، پاکستان کا یہ ایک بار پھر درست فیصلہ کہ جب امریکہ انہیں اپنے ملک میں رکھنا نہیں چاہتا تو امریکہ پاکستان سے کیوں کہے گا کہ آپ انہیں رکھیں۔ پاکستان کے پاس ایک معقول جواز ہے کہ اگر آپ کو بہت زیادہ پرابلم ہے تو پھر آپ لے جائیں ان کو، تو امریکہ پہلے ہی کہہ چکا ہے کہ ہم انہیں نہیں لے کے جائیں گے، بلکہ اپنے ملک کے اندر جتنے بھی موجود افغان ہیں ان کو بھی نکالنا شروع کر دیا گیا۔ ناظرین، صرف یہی نہیں بلکہ یورپ کے اندر بھی ان کے گھیرا تنگ کر دیا گیا، تو وہ سارے کے سارے جو وہاں سے پیسہ کماتے تھے اور انہی ممالک کے خلاف، آپ اندازہ لگائیں ناظرین، یہ جہاں پہ کھاتے، جس ان کی نیچر کا حصہ ہے کہ جہاں پہ کھانا ہے وہیں پہ انہوں نے سوراخ کرنا ہے، اسی کھانے کی پلیٹ کے اندر انہوں نے سوراخ کرنا ہوتا ہے، یہ ان کی فطرت ہے۔ اب جس طرح سے یورپی ممالک نے ان کو ویلکم کیا یہ جنگی حالات میں، اور وہاں پہ جس طرح کی یہ حالات خراب کر رہے ہیں، کبھی یہ الزام پاکستان پہ لگاتے ہیں، کہتے ہیں جی ہم پاکستانی ہیں، اور پاکستانی ہونے کی وجہ سے یا پاکستانی پاسپورٹ ہونے کی وجہ سے جو 2 نمبر طریقے سے کسی بھی طریقے سے بنوا کے لے جاتے ہیں، تو اس کے بعد پاکستان بدنام ہوتا ہے۔ یہی صورتحال اس وقت پختون جو ہے لوگ ہیں ان کی ہے، وہ کہتے ہیں یہ افغانی ہر طرف گند مچاتے ہیں اور مسائل ہمارے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس وجہ سے عظیم تمام ممالک نے کہا جی کہ یہ گند صاف کرو، اپنے ملک میں جائیں، اور پاکستان جو ہے اسے مزید حوصلہ ملا کہ پاکستان ساری کی ساری افغان کمیونٹی کو اب کک آؤٹ کر رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے کہ کچھ انٹیلیجنس اطلاعات ملی ہیں کہ دہشت گردوں کی بڑی جو تشکیل ہے وہ سرحد پار سرحدی علاقوں کے اندر ہو رہی ہے، اور پاکستان کے اوپر ایک بڑا اور تباہ کن حملہ کرنے کی تیاریاں چل رہی ہیں۔ تو ایسے میں پاکستانی ایئر فورس کو گرین سگنل دیا گیا ہے کہ جیسے ہی اس طرح کی نقل و حمل یا نقل و حرکت نظر آئے تو فوری طور پر ایئر اسٹرائک کریں اور سارے کے سارے قصے کو ہی تمام کر دیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔